नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 40 दोपहर खबरनामा। आइए सबसे पहले देखेंगे सुर्खियां। गुलाम नबी आज़ाद की आज सुबह सदर कांग्रेस सोनिया गांधी से मुलाकात, रियासत की सियासी सूरत हाल पर बातचीत। कांग्रेस कोर कमेटी के इजलास में फिर एक मरतबा अलहदा रियासत तेलंगाना मसले पर मुशावरत, यूपीए की हलीफ जमातों से राय लेने का फैसला। आज शाम रियासती काबीना का अहम इजलास, तेलंगाना वज़रा भी शिरकत करेंगे। ओबालापुरम कानकनी में हुई बदगुमानियों से मुतालिक सीबीआई ओहदेदारों की वजीर दाखिला सबीता इंदिरा रेड्डी से पूछताछ। मगरबी बंगाल में नौमौलूद बच्चों की अमवात का सिलसिला जारी, 25 से जायद बच्चे फौत। मुंबई हमलों के बाद पाकिस्तान घबरा गया था, भारत के हमलों से बचने के लिए सऊदी अरब और अमेरिका से रब्त पैदा किया गया। साबिक अमरीकी वजीर खारजा कोंडालीजा राइस का इंकशाफ। शाम में फौज की फायरिंग में 40 मुजाहिरीन हलाक, शहरियों का कत्लेआम फौरी रोकने अरब लीग का दमिश्क हुकूमत से मुतालबा। और मुअम्मर कज़ाफी के बेटे सैफुल इस्लाम से आलमी अदालत का बिलावास्ता रब्त, नेटो ने 31 अक्टूबर तक मिशन खत्म करने का किया ऐलान। पेश है खबरें तफसील से। मरकजी वजीर सेहत और रियासत में पार्टी उमूर के इंचार्ज गुलाम नबी आज़ाद ने आज सुबह सदर कांग्रेस और सदर नशीन यूपीए सोनिया गांधी से मुलाकात की। ज़राए के मुताबिक गुलाम नबी आज़ाद ने आंध्र प्रदेश की सियासी सूरत हाल और यहाँ पार्टी की सरगर्मियों से सोनिया गांधी को वाकिफ करवाया। गुलाम नबी आज़ाद अलहदा रियासत तेलंगाना मसले का जायज़ा ले रहे हैं और इस सिलसिले में वो गुज़िश्ता 2 माह से काफ़ी मसरूफ़ हैं। सदर कांग्रेस सोनिया गांधी से उन्होंने तमाम तफसीलात पर आज सुबह तबादला ख्याल किया। कांग्रेस पार्टी की फैसला साज कोर कमेटी के इजलास में फिर एक मरतबा जुमे की शब अलहदा रियासत तेलंगाना मसले पर मुशावरत हुई। वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह की क़यामगाह पर मुनक़िदा इस इजलास में वज़ीर सेहत और आंध्र प्रदेश में पार्टी उमूर के इंचार्ज गुलाम नबी आज़ाद को खुसूसी तौर पर मदऊ किया गया था। इस इजलास में सदर कांग्रेस सोनिया गांधी के अलावा मरकजी वज़ीर प्रणब मुखर्जी, ए के एंटोनी, पी चिदम्बरम ने भी शिरकत की। अलहदा रियासत तेलंगाना मसले पर यूपीए की हलीफ जमातों से मुशावरत का फैसला किया गया। अलहदा रियासत की तश्कील के मसले पर इलाकाई जमातों से राय लेने का अमल ख़त्म हो चुका है और कौमी सतह पर इत्तेफाक राय का अमल शुरू कर दिया गया है। ऐसा कहा जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी पार्लियामेंट के सरमाई इजलास से पहले ही अलहदा रियासत तेलंगाना के मसले पर कोई ख़त्ई फैसला करेगी। रियासती काबीना का इजलास आज शाम 4 बजे मुनक्किद होने वाला है। इस इजलास में तेलंगाना से ताल्लुक़ रखने वाले वज़रा भी शिरकत करेंगे। हड़ताल और अलहदा रियासत तेलंगाना के मसले पर हुए हंगामों की वजह से तकरीबन 10 हफ्ते बाद काबीना का इजलास होने जा रहा है, जिसमें हुकूमत अहम फैसले करेगी। तेलंगाना मुलाजिमीन की तनख्वाहों और उन्हें दी जाने वाली सहूलतों के अलावा यौम तासीस तकारीब के सिलसिले में चीफ मिनिस्टर अपने काबीना रुफ़क़ा से बातचीत भी करेंगे। रियासती हुकूमत नवंबर के आखिरी हफ्ते में असम्बली का मुख्तसर सरमाई इजलास तलब करने पर गौर कर रही है। क़वायद के मुताबिक 6 माह में असम्बली का इजलास तलब करना ज़रूरी होता है, जबकि गुज़िश्ता इजलास 5 माह कबल तलब किया गया था। किरण कुमार रेड्डी हुकूमत नवंबर में 5 रोज़ा इजलास तलब करने का मनसूबा बना रही है ताकि इस इजलास में अवामी मसाइल पर मुबाहिस हो सकें। आज अपोजिशन जमातों के चंद अरकान ने स्पीकर एन मनोहर से मुलाकात करते हुए उनसे मुतालबा किया कि फौरी तौर पर असम्बली का इजलास तलब किया जाए, क्योंकि रियासत में काफ़ी अवामी मसाइल हैं जिन पर तवज्जो देना ज़रूरी है। सीबीआई अहदेदारों ने ओबालापुरम कानकनी में हुई धांधलियों से मुतालिक रियासती वजीर दाखिला सबीता इंदिरा रेड्डी से भी मालूमात हासिल की हैं। ज़राए के मुताबिक जुमे की रात सीबीआई अहदेदारों ने कानकनी में हुई धांधलियों से मुतालिक सबीता इंदिरा रेड्डी से 2 घंटे तक बातचीत की और उनसे मुख्तलिफ सवालात किए। 2004 में सबीता इंदिरा रेड्डी माइनिंग की वजीर थी। सीबीआई अहदेदारों ने ओबालापुरम कानकनी की लीज से मुतालिक माहिदे और इससे जुड़े मुख्तलिफ उमूर पर रियासती वजीर से तफसीलात हासिल की। तेलंगाना इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले कांग्रेस पार्टी के अरकान पार्लियामेंट का एक मुशावरती इजलास आज सुबह रुकन राज्यसभा और सीनियर लीडर डॉक्टर के केशव राव की क़यामगाह पर मुनक़िद हुआ। इस इजलास में 1 नवंबर को होने वाली यौम तासीस तकारीब के बाइकाट से मुतालिक बातचीत की गई। तेलंगाना एमपीज़ ने यौम तासीस तकारीब में शिरकत न करने का फ़ैसला किया है।
ریاست مغربی بنگال کے دارالحکومت کولکتہ کے ہسپتال میں 13 بچوں کی ہلاکت کے دوسرے روز ضلع برداون کے ایک ہاسپٹل میں 12 نوزائیدہ بچوں کے فوت ہونے کی خبر ہے۔ ادھر کولکتہ کے بی سی رائے ہاسپٹل میں جمعے کو 4 اور بچے فوت ہو گئے۔ اس طرح کولکتہ کے اس ہسپتال میں پیر سے اب تک 17 بچے فوت ہو چکے ہیں۔ ان بچوں کا وزن بہت کم تھا اور یہ عرقان و دماغی بخار جیسی بیماریوں میں مبتلا پائے گئے۔ پاکستان اور بھارت کے تجارتی مذاکرات 14 سے 18 نومبر کے درمیان دہلی میں ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق کامرس سیکریٹریز کی سطح پر ہونے والے ان مذاکرات کے لیے 14 سے 16 نومبر اور 16 سے 18 نومبر کی فریقین نے تجاویز دی ہیں۔ آئندہ ہفتے حتمی تاریخیں مقرر کیے جانے کا امکان ہے۔ نومبر کے وسط میں ہونے والے مذاکرات میں پاکستانی وفد کی قیادت سیکریٹری تجارت ظفر محمود کریں گے۔ کامرس سیکریٹری مذاکرات کا ایجنڈا تقریباً طے کر لیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق طے شدہ ایجنڈے میں بھارت کو پسندیدہ ترین قوم کا درجہ دینے کا معاملہ شامل نہیں کیا گیا ہے۔ سابق امریکی وزیر خارجہ کونڈالیزا رائس نے انکشاف کیا ہے کہ ممبئی حملوں کے بعد پاکستانی قیادت گھبرا گئی تھی اور سخت خوف زدہ تھی۔ اس وقت کے وزیر خارجہ پرنب مکھرجی کے سخت الفاظ سے پاکستان کو یقین ہو گیا تھا کہ بھارت نے جنگ کا ارادہ کر لیا ہے۔ امریکہ کی سابق وزیر خارجہ کونڈالیزا رائس نے اپنی کتاب میں انکشاف کیا ہے کہ ممبئی پر حملوں کے بعد پاکستانی قیادت گھبرا گئی تھی اور اس نے چین سے لے کر سعودی عرب اور امریکہ تک سب کو فون کرنا شروع کر دیے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ایک مرحلے پر وہ خود بھی گھبرا گئیں کیونکہ ان کی کئی کوششوں کے باوجود بھارتی وزیر خارجہ پرنب مکھرجی سے بات نہیں ہو پائی تھی۔ ان افواہوں کے پیش نظر ہی صدر بش نے انہیں دہلی اور اسلام آباد بھیجا تھا۔ بالآخر جب کونڈالیزا رائس کی پرنب مکھرجی سے بات ہوئی تو بھارتی وزیر خارجہ نے کہا کہ میں تو اپنے انتخابی حلقے میں ہوں، اگر ہم جنگ کی تیاری کر رہے ہوتے تو کیا میں دہلی سے باہر ہوتا؟ پرنب مکھرجی نے کونڈالیزا رائس کو بتایا کہ انہوں نے اس وقت پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے کہا تھا کہ آپ ہمارے سامنے جنگ کے علاوہ کوئی راستہ نہیں چھوڑے ہیں۔ شامی سیکورٹی فورسز کی طرف سے ملک میں نو فلائی زون کا مطالبہ کرنے والے مظاہرین کے خلاف کارروائی میں 40 افراد ہلاک ہو گئے۔ حکومت مخالف گروپ کے ایک ترجمان عمر نے بتایا کہ 20 مظاہرین کو صوبہ حمص میں جبکہ دیگر 17 کو صوبہ ہما میں ہلاک کیا گیا۔ گزشتہ روز جمعے کے بعد لوگوں کی ایک بڑی تعداد نے ملک کے مختلف شہروں میں احتجاجی مظاہرے کیے۔ سیکورٹی فورسز نے کئی افراد کو گرفتار بھی کیا ہے۔ ادھر عرب لیگ نے شام میں حکومت کے ہاتھوں شہریوں کی ہلاکت پر مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ شہریوں کا قتل عام فوری بند کیا جائے۔ شام سے متعلق عرب لیگ کے وزرائے خارجہ نے ایک بیان میں شام کے صدر بشار الاسد سے مطالبہ کیا ہے کہ ملک میں جاری حکومت مخالفین کا قتل عام بند کیا جائے۔ عرب لیگ کے وزرائے خارجہ نے بشار الاسد سے شہریوں کو تحفظ فراہم کرنے اقدامات اٹھانے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ وزرائے خارجہ نے اس امید کا اظہار کیا ہے کہ شامی حکومت امن کے لیے عرب لیگ کے ساتھ کام کرے گی۔ عالمی عدالت کے پروسیکیوٹر کا کہنا ہے کہ ان کا لیبیا کے سابق صدر معمر قذافی کے روح پوش بیٹے سیف الاسلام قذافی کی گرفتاری کے لیے بلا واسطہ رابطہ ہوا ہے۔ عالمی عدالت کے ترجمان نے ایک بیان میں سیف الاسلام قذافی کی جائے پناہ کے حوالے سے کچھ بتانے سے گریز کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی سمجھوتا طے پایا جاتا ہے تو پھر سیف کی ہیک میں منتقلی کے لیے لاجسٹک انتظامات کیے جائیں گے اور اس میں کچھ وقت بھی لگ سکتا ہے۔ بین الاقوامی فوجداری عدالت کے پروسیکیوٹر نے لیبیا میں خانہ جنگی کے عروج کے دنوں میں مقتول صدر معمر قذافی، ان کے بیٹے سیف الاسلام اور انٹیلیجنس سربراہ عبداللہ کے خلاف انسانیت کے خلاف جرائم کے الزامات میں ان کے خلاف وارنٹ جاری کیے تھے، لیکن کرنل قذافی کے خلاف وارنٹ تو دھرے کے دھرے رہ گئے ہیں۔ این ٹی سی کے ایک عہدیدار کا کہنا ہے کہ سیف الاسلام قذافی نیجر اور الجزائر کے درمیان واقع سرحد کے قریب کہیں موجود ہیں۔ انہیں مرزوق کے علاقے سے ایک جعلی پاسپورٹ بھی دیا گیا تھا۔ عہدیدار کے مطابق لیبیا کے سابق انٹیلیجنس چیف عبداللہ ان کے ملک سے فرار ہونے کی سازش میں ملوث ہیں۔ ادھر 28 رکنی مغربی دفاعی اتحاد نیٹو نے لیبیا مشن کے خاتمے کا باضابطہ اعلان کر دیا ہے۔ 7 ماہ تک جاری رہنے والا یہ مشن 31 اکتوبر کو اپنے اختتام کو پہنچے گا۔ نیٹو کے سیکریٹری جنرل آندریس فاگ راسموسن کے مطابق نیٹو نے مکمل طور پر اقوام متحدہ کے مینڈیٹ پر عمل کیا۔ وہ جرمن چانسلر انگیلا میرکل سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ جمعرات کو سلامتی کونسل نے اس مشن کے خاتمے کی متفقہ طور پر منظوری دی تھی۔
ट्यूनिस में सियासी जमात अल-नहज़ा की कामयाबी की इत्तला के बाद इस शुमाली अफ्रीकी मुल्क के वस्ती शहर सैयद बोज़ैद पर पुरतशद्दुद मुज़ाहरे शुरू हो गए। इस दौरान सिक्योरिटी फोर्सेज ने मुज़ाहरीन को मुंतशिर करने के लिए हवाई फायरिंग भी की। हुकूमत साजी के लिए मुज़ाकरात में मसरूफ़ अल-नहज़ा पार्टी ने अवाम पर जोर दिया है कि वो इनक़लाब के बाद मुल्क को तरक्की की राहों पर गामज़न करने पर तवज्जो दें। इंतखाबात में कामयाब होने वाली पार्टी के सरबराह ने मुज़ाहरीन से सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा करने की अपील की है। तुर्की में तबाहकुन ज़लज़ले के नतीजे में मरने वालों की तादाद 570 से ज़्यादा हो गई है। हंगामी सूरत हाल से निमटने वाले हुक्काम के मुताबिक ज़ख्मियों की तादाद 2600 से ज़ायद है, जबकि 187 अफराद को मलबे से ज़िंदा निकाला गया। रेड क्रॉस सोसाइटी के मुताबिक ज़लज़ले के नतीजे में कम अज़ कम 50,000 अफराद मुतासिर हुए हैं। ज़लज़ले के 5 रोज़ बाद एक 13 साला लड़के को एक इमारत के मलबे से ज़िंदा निकाल लिया गया है। टेलीविज़न पर दिखाई गई फुटेज के मुताबिक इस लड़के को ज़लज़ले से तबाहशुदा एक अपार्टमेंट की इमारत के मलबे से निकाल कर हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। बीसीसीआई ने वेस्ट इंडीज के खिलाफ पहले टेस्ट मैच के लिए 15 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। वीरेंद्र सहवाग, सचिन तेंदुलकर, लक्ष्मण और युवराज सिंह को स्क्वाड में वापसी हुई है। पहला टेस्ट 6 नवंबर से दिल्ली में खेला जाएगा। स्क्वाड में धोनी, सहवाग, गंभीर, द्रविड़, तेंदुलकर, लक्ष्मण, विराट कोहली, युवराज सिंह, रहाणे, रविचंद्रन अश्विन, प्रज्ञान आहूजा, राहुल शर्मा, ईशांत शर्मा और अमीश यादव शामिल हैं। था 40 दोपहर खबरनामा। आपके दोस्त नसीर गयास को दीजिए इजाजत और ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए 4 TV, आपका अपना चैनल।